बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन। व्यूअर्स, मैं हूं ज़ैड मिन्हास। उम्मीद करता हूं आप सब लोग खैरियत से होंगे जी। यकीनन आप लोगों ने मैकडॉनल्ड्स की ओपनिंग सेरेमनी हमारे चैनल के ऊपर देखी होगी, और वहाँ पे जो मेन जो सेंटेंस था जो काबिल गौर था और जिसको लोगों ने कैच भी किया, वो ये था कि 90 डे के अंदर, 90 दिनों के अंदर मैकडॉनल्ड वहाँ पे ओपन हो जाएगा। ये कोई आसान टारगेट बिल्कुल भी नहीं है, और सबसे बढ़ के मैकडॉनल्ड को न्यू मेट्रो सिटी गुजर खान के अंदर लेकर आना, ये बजाते खुद एक बहुत बड़ा चैलेंज था BSM डेवलपर्स के लिए। लेकिन वो इसको लेकर आए, और फिर जहाँ तक बात है 90 डे के टारगेट की, तो आपको वीडियो दिखाते हैं, आप देखें वीडियो कि अभी तकरीबन 15 दिन हुए हैं या 20 दिन हो गए होंगे। तो 20 दिनों में जो बिल्डिंग है मैकडॉनल्ड्स की, वो आलमोस्ट पहले लेंटर तक पहुंच चुकी है। पहले लेंटर की शटरिंग आपको नज़र आ रही होगी। तो ये है BSM डेवलपर्स की कमिटमेंट अपने प्रोजेक्ट के साथ, अपने मेंबर्स के साथ, अपने इन्वेस्टर्स के साथ। और इसके साथ साथ आपने देखा होगा जो अर्ली बर्ड ब्लॉक के अंदर रुखसाना मस्जिद बन रही है, और उसकी बुनियादें निकल आई हैं, और वो भी आलमोस्ट पहले लेंटर की अभी अनकरीबी आपको शटरिंग नज़र आ जाएगी। फिर सबसे बढ़ के BSM डेवलपर का जो हेड ऑफिस की बिल्डिंग थी, वो आलमोस्ट तैयार हो चुकी है, उसका प्लास्टरिंग का काम हो रहा है। और इसके साथ साथ एक बहुत बड़ा रियल स्टेट जो एजेंट हैं या डीलर्स हैं, उनका इनक्लेव जो है वहाँ पे डेवलप हो रहा है। उसकी भी आपने वीडियोस हमारी बारहा देखी होंगी। तो इतना बड़ा एक रियल स्टेट कंसल्टेंट या डीलर्स अगर किसी प्रोजेक्ट के साथ जुड़े हैं, तो वो ऐसे तो नहीं जुड़े, क्योंकि हर डीलर्स के साथ तभी वो काम करता है, उसके साथ मेंबर्स होते हैं, इन्वेस्टर्स होते हैं, तो वो करता है। अब उन इन्वेस्टर्स का उन डीलर्स के ऊपर ट्रस्ट किस वजह से हुआ? वो इसी वजह से हुआ कि हम लोग आपकी इन्वेस्टमेंट को अपनी इन्वेस्टमेंट समझ कर रहे होते हैं, और आपकी इन्वेस्टमेंट हम किसी ऐसे प्रोजेक्ट में क्यों करेंगे जो हमें पता हो कि ये नहीं चल सकता। ये जो डीलर इनक्लेव इतना बड़ा बना है, ये है ट्रस्ट किसके ऊपर? BSM डेवलपर्स के ऊपर, न्यू मेट्रो सिटी गुजर खान के ऊपर। और इनके जो चीफ एग्जीक्यूटिव हैं, चेयरमैन हैं बिलाल मलिक साहब, और कंट्री हेड ज़रून मसूद साहब, ये उनके ऊपर ट्रस्ट का लेवल है। आप बाकी सोसाइटीज़ में चले जाएं, क्या आपको किसी और सोसाइटी में इतना बड़ा डीलर इनक्लेव मिलेगा? आलमोस्ट 70 से 80, बल्कि इससे ज़्यादा वहाँ पे आपको रियल स्टेट कंसल्टेंट्स और डीलर्स वहाँ पे नज़र आएंगे, उनकी ऑफिस वहाँ पे नज़र आएंगी। इसलिए कि वहाँ पे चार्म है इन्वेस्टमेंट का, वहाँ पे रोज़गार का चार्म है, वहाँ पे इकोनॉमिक एक्टिविटी जनरेट होने का चार्म है। ये सारी चीज़ें आपको कहीं और नहीं नज़र आएंगी, सिर्फ और सिर्फ न्यू मेट्रो सिटी में नज़र आएंगी। और न्यू मेट्रो सिटी में इसलिए नज़र आएंगी कि न्यू मेट्रो सिटी अपनी कमिटमेंट के साथ बड़ा ही सिंसियर और कमिटेड है। अपनी कमिटमेंट के साथ जो वो कहते हैं उसको वो करते हैं। ये वो फिल्मी जुमला नहीं है, जो मैं कहता हूँ वो मैं नहीं करता, समथिंग लाइक, ये वो नहीं है, ये इन अ रियल सेंस है। इसलिए कि आप 90 दिन का जो टारगेट था, उसमें 15 से 20 दिन गुजरे हैं, और 20 दिनों में आप बताएं कि इतनी बड़ी बिल्डिंग को ज़मीन से निकाल के पहले लेंटर तक ले आना, ये कोई आसान काम तो नहीं है। ये है स्टेप टूवर्ड पॉपुलेट करना इस प्रोजेक्ट को। ये उसकी तरफ पहला कदम है BSM डेवलपर्स का, कि इन अ रियल सेंस वो न्यू मेट्रो सिटी गुजर खान को आबाद करने जा रहे हैं। और इसी तरह वहाँ पे आपने जो अभी अंडरपास का इफ्तिताह हो चुका है, बन रहा है, जो हमें लीड करेगा A साउथ ब्लॉक की तरफ। फिर A साउथ ब्लॉक में आपने डेवलपमेंट का काम देख लिया हमारी वीडियोस के अंदर। फिर आपने मेरी पिछली वीडियो में देखा होगा कि B ब्लॉक के ऊपर भी लैंड ब्राउनिंग का काम स्टार्ट हो चुका है। तो ये सारा क्या है? ये सारी आपकी इन्वेस्टमेंट की अप्रेजल है, आपकी जो कहते हैं ना वैल्यू ऑफ मनी। तो ये होती है वैल्यू ऑफ मनी। इसके अलावा आप बेशुमार प्रोजेक्ट्स देखें, 4-4, 5-5 साल हो गए हैं, वहीं के वहीं पड़े हैं। तो यहाँ पे जो कमिटमेंट की जाती है उसको ऑनर किया जाता है, और पूरी टीम को साथ लेके चला जाता है। न सिर्फ टीम को, बल्कि जितने भी एस्टीम्ड मेंबर होते हैं, जो इन्वेस्टर्स होते हैं, जो कस्टमर्स होते हैं, उनको भी साथ लेकर चला जाता है। आपने कोई प्रोजेक्ट देखा है जिसने साल के अंदर डिलीवर किया हो? तो ये वाहिद न्यू मेट्रो सिटी है जिसने साल के अंदर डिलीवर किया, और इंशाल्लाह 2 साल के अंदर अंदर ये पूरा प्रोजेक्ट इंशाल्लाह डिलीवर हो जाएगा। और इस वक्त जो अर्ली बर्ड ब्लॉक के अंदर प्रॉफिट्स चल रहे हैं वो आपके सामने हैं, और
اسپیشلی وہ لوگ جو اپنی فائل سیل کرنا چاہتے ہیں یا پرچیز کرنا چاہتے ہیں، اسپیشلی میں سیلر سے یہ ریکویسٹ کروں گا کہ آپ اپنی فائل، کہتے ہیں جی ہماری فائل بیچ دیں، فائل اس طرح نہیں بکتی. آپ ایک ذہن بنائیں، ہمیں اپنی فائل ان ہارڈ کاپی ہمیں بھیجیں، کیونکہ اکثر یہ ہوتا ہے کہ جب کسٹمر لگ جاتا ہے تو سیلر جو ہے وہ ایگری نہیں کرتا، تو وہاں پہ پھر بدمزگی پیدا ہوتی ہے. تو فائل بیچنے کا طریقہ یہ ہے کہ آپ کسی بھی، جو بھی آپ کا ٹرسٹڈ ڈیلر ہے اس کے پاس جائیں، فائل اس کے ہینڈ اوور کریں، بھائی یہ فائل ہے آپ رکھیں اور یہ میری ڈیمانڈ ہے، اس کے اوپر کوئی کسٹمر آتا ہے تو میری آپ نیگوسیشن کروا دیں، میں بیچ دوں گا. یہاں پہ فون کے اوپر بات کر رہے ہوتے ہیں اور جی یہ میری فائل ہے، یہ پلاٹ نمبر ہے، تو یہ اس طرح بھائی نہیں ہوتا. ہمارے ساتھ بڑی دفعہ یہ ہو چکا ہے کہ جب بائر آ جاتا ہے تو سیلر جو ہے وہ بیک کر جاتا ہے. ٹھیک ہے، یہ چیزیں ہوتی ہیں. بعض دفعہ سیلر مارکیٹ میں ہوتا ہے، بائر بیک کر جاتا ہے. تو جب ہارڈ کاپی ہمارے پاس ہوگی اور آپ نے ہمارے ساتھ کمٹمنٹ کر دی ہوگی تو ہم اس کو فوراً پروسیس کر دیں گے. یہ طریقہ کار ہوتا ہے. یہ اس طرح نہیں ہے کہ آپ واٹس ایپ کے اوپر رابطہ کریں، یہ نہ، آپ نے کرنی ہے ٹیلی فون کال کریں، واٹس ایپ کے اوپر میسج چھوڑیں جی یہ ہے اور میں یہ کرنا چاہتا ہوں، آپ ہمارے آفس آئیں، فائل ہمیں ہینڈ اوور کریں. اس کے علاوہ اگر آپ سائٹ کے اوپر جانا چاہتے ہیں، سائٹ کے اوپر ہمارے آفسز موجود ہیں، وہاں پہ آپ فائل ڈیلیور کر سکتے ہیں. اسپیشلی جو پرچیزر ہیں، آپ کو اگر کوئی چیز چاہیے تو آپ بھی ہماری سیلز ٹیم سے، پرچیزنگ جو ٹیم ہے ہماری سیلز ٹیم، اس سے رابطہ کر سکتے ہیں، مارکیٹنگ ٹیم سے رابطہ کر سکتے ہیں، سیل ڈپارٹمنٹ سے رابطہ کر سکتے ہیں، تو آپ کو فائل جو ہے وہ پرچیز کر کے دی جائے گی. اس وقت جو ہارڈ انویسٹمنٹ بنی ہوئی ہے وہ ہے کمرشلس. ارلی برڈ بلاک کے کمرشلس 2.5 مرلہ اور 8 مرلہ. اور میں ابھی بھی آپ کو بتا رہا ہوں، آج یہ میرا کلپ نوٹ کر لیں، اسے کاٹ کے رکھ لیں. ارلی برڈ بلاک کے اندر جو 8 مرلہ کے کمرشلس ہیں یا 2.5 مرلہ کے کمرشلس ہیں، اس وقت جو ان کی پرائسز ہیں، آنے والے 6 مہینوں میں آپ کو یہ پرائسز نہیں ملیں گی. ان میں کم سے کم جو انکریز آئے گا، جو میں فارسی کر رہا ہوں، وہ تقریباً 25 سے 30% انکریز ان میں آ جانا ہے. اس لیے کہ پروجیکٹ کی سچویشن ہمیں بتا رہی ہے، وہاں کی ایکٹیویٹیز ہمیں بتا رہی ہے. یہ اس لیے کہ آپ خود آبزرو کر سکتے ہیں کہ جی ٹی روڈ کے اوپر اس وقت کتنا بڑا فٹ فال ہے. جب گلو پارک اوپن ہو جائے گا، میک ڈونلڈ آپریشنل ہو جائے گا، تو آپ کا کیا خیال ہے نیو میٹرو سٹی میں ڈیلی کتنے لوگ وزٹ کریں گے؟ ہمارے اندازے کے مطابق 40 سے 50 ہزار لوگ وہاں پہ ڈیلی وزٹ کرنے آئیں گے. 40 سے 50 ہزار لوگ وہاں پہ ڈیلی وزٹ کرنے آئیں گے. اگر منیمم بھی آپ لگا لیں تو 25 ہزار کہیں پہ بھی نہیں گئے. تو وہ جو لوگ وہاں پہ آئیں گے تو آپ کا کیا خیال ہے، وہاں پہ روزگار نہیں جنریٹ ہوگا، اکنامک ایکٹیویٹی جنریٹ نہیں ہوگی، ریئل اسٹیٹ میں ایک بوم نہیں آئے گا؟ آج کل لوگ اچھی لیونگ چاہتے ہیں، ایسی لیونگ جہاں پہ تمام فیسلٹیز ہوں. یہ چیزیں ہیں. لیکن میں ایک اپنی اس ویڈیو میں ریکویسٹ بھی کروں گا اور ان پرسن بھی بات کروں گا نیو میٹرو سٹی کی مینجمنٹ سے کہ وہاں پہ آپ جو سولر سسٹم ہے، یہ اس وقت اس دور کی ضرورت ہے، اس کو بھی انٹروڈیوس کروائیں. یہ بڑا ضروری ہو چکا ہے پاکستان کے جو حالات چل رہے ہیں کہ سولر سسٹم وہاں پہ کمپلسری ہونا چاہیے. بہرحال یہ ایک سجیشن ہے، آپ ڈس ایگری بھی کر سکتے ہیں. تو یہ صورتحال ہے جی اس وقت میک ڈونلڈ کی اور ارلی برڈ بلاک کی. آپ کو مزید معلومات چاہیے تو آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں، انشاءاللہ آپ کو پن پوائنٹ انفارمیشن پرووائڈ کریں گے. آخر میں اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیے گا. مجھے دیجیے اجازت. پاکستان زندہ باد.